सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज़ के साथ मैं हूं मदीहा सलीम। हेडलाइंस आपने जानिए। बुलेटिन का आगाज़ करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे NA45 कुरम के ज़िमनी इंतखाब के हवाले से, जहां पर नताइज आने का सिलसिला जारी है। 25 पोलिंग स्टेशंस का गैर हतमी और गैर सरकारी नतीजा मौसूल हुआ है। PTI उम्मीदवार इमरान खान लेकर आगे हैं, जबकि PDM उम्मीदवार जमील खान चमकनी 1226 वोट के साथ दूसरे नंबर पर है। गैर हतमी गैर सरकारी नतीजा आपके साथ शेयर कर रहे हैं। 25 पोलिंग स्टेशंस का ये नतीजा मौसूल हुआ है और अब तक के नताइज के मुताबिक यहाँ पर PTI के उम्मीदवार इमरान खान 3000 वोटों के साथ पहले नंबर पर है। NA45 कुरम के ज़िमनी इंतखाब में पोलिंग स्टेशन 143 का गैर हतमी गैर सरकारी नतीजा भी मौसूल हुआ है। PTI के इमरान खान 98 वोटों के साथ आगे हैं, जबकि PDM के उम्मीदवार जमील खान चमकनी 33 वोट हासिल कर सके हैं और वो दूसरे नंबर पर है। यहाँ भी PTI आगे है। इमरान खान ने 98 वोट हासिल किए हैं और वो पहले नंबर पर है, जबकि उनके मद्दे मुकाबिल PDM के उम्मीदवार 33 वोट हासिल कर सके। इमरान खान ने इदारों और शख्सियात पर फिर वार किया है। साधुकी में लॉन्ग मार्च के शुरुका से खिताब में उनका कहना था कि मुल्क की एस्टैब्लिशमेंट कौम के साथ खड़ी होती है। हमारी एस्टैब्लिशमेंट ने चोरों का साथ देने का फैसला किया। हम पर चोरों और डाकुओं को मुसल्लत किया गया। माफ़ करना, हम और कौम आपके साथ नहीं। आज़म सवाती ने आर्मी चीफ पर तनकीद की तो कौन सी क़यामत आ गई। आज़म सवाती पर ऐसे तशद्दुद किया गया जैसे कोई दहशतगर्द हो। आज पाकिस्तान में इंसानों का निजाम नहीं है, जानवरों का निजाम है। इंसानों के निजाम में इंसाफ होता है और हमारे लोगों को तशद्दुद की आदत सवाती के ऊपर, शहबाज गिल के ऊपर नंगा करके तशद्दुद किया इनके ऊपर। शर्म आनी चाहिए जो आजम सवाती से किया गया। एक 75 साल सेनेटर, उसके ऊपर इन्होंने उसके पोती और पोतियों के सामने उसको मारा और उसका क्या जुर्म था कि उसने ट्वीट कर दी जिसमें उसने तनकीद कर दी आर्मी चीफ की। तो उनसे क्या मत आ गई थी ये सारे चोरों को ऊपर उठा के, और हमें अगर एस्टैब्लिशमेंट ये समझती है कि क्योंकि अब आपने फैसला कर लिया है कि चोरों का साथ देना है, तो माफ करना, हम आपके साथ नहीं है, कौम आपके साथ नहीं है। कौम के साथ खड़े हो। हमेशा मुल्क की एस्टैब्लिशमेंट कौम के साथ खड़ी होती है और कौम इन चोरों के साथ नहीं है। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है सीनियर तज्ज़ियाकार मियां ताहिर साहब। सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। एक बार फिर से चेयरमैन PTI की जानिब से इदारों और शख्सियात पर खुलेआम तनकीद की गई है, वार किया गया है। क्या कहेंगे उनके इस बयान पर आप? ये तो अब जी मामूल है और पंजाबी की एक कहावत है, उसका उर्दू तर्जमा आपको बताता हूँ, अगर पूरी तरह मैं उसका तर्जमा कर सकूं, कि हाथों से दी गई गांठों को दांतों से खोलना पड़ता है बाज़ औक़ात। यानी कि जो बाज़ औक़ात आप एक ऐसा काम कर देते हैं जिसको आपको सही करने के लिए फिर पापड़ बेलने पड़ते हैं, और पापड़ भी ऐसे कि जैसे कभी ऐसा हुआ ही ना हो। देखें, एस्टैब्लिशमेंट ने जो अपने हाथों से बनाया था अब वो गले को आ रहा है, लेकिन बड़ी ज़्यादती है, मैं समझता हूँ। इस तरह से ज़्यादती है कि पाकिस्तान में पहली दफ़ा किसी पॉपुलर, मानते हैं पॉपुलर लीडर है, किसी पॉपुलर लीडर को कानूनी तरीके से निकाला गया। पहली दफ़ा आयन का रास्ता इख्तियार किया गया और उन्हें वोट आउट किया गया। उसके बाद अगर उनके खिलाफ कोई केस चला है, इलेक्शन कमीशन में चला है, तो वो भी प्रॉपर केस चला है। उसमें किसी किस्म की कोई हेस्ट नहीं है, कोई किसी ने मुदाखलत नहीं की, कोई मॉनिटर जज नहीं मुकर्रर हुआ, कोई JIT नहीं बनी, और कोई व्हाट्सएप कॉल पे कोई JIT नहीं बनी, कोई अदालतों के चक्कर नहीं लगाए गए, कोई गिरफ्तारियां नहीं हुई, कोई खौफ का आलम पैदा नहीं किया गया, कोई TV प्रोपेगेंडा नहीं किया गया, कोई मीडिया ट्रायल नहीं हुआ। और इसके बावजूद अगर वो उनको शिकायत है तो बड़ी अजीब सी बात है।
اور ان کے دیکھیں ان کے خلاف ایک فیصلہ آیا ہے توشہ خانہ کا. اب اس میں کیا غلط بات کی ہے الیکشن کمیشن نے؟ ایک میرٹ پہ فیصلہ آیا ہے. اب فارن فنڈنگ کی بات ہے تو ہر چیز سامنے ہے. اس میں منی لانڈرنگ ثابت ہو رہی ہے. جس طرح سے لوگوں کو استعمال کیا گیا, جس طرح سے لوگوں کو صنعت کاروں کو استعمال کر کے ان کے اکاؤنٹس میں پیسے باہر سے آئے, اور پھر وہ پیسہ خرچ کہاں ہوا یہ بھی دیکھنا ہے. وہ پیسہ نہ صرف وہ باہر سے آیا, فارن فنڈنگ ہی نہیں ہے, اس کا استعمال غلط ہوا. وہ ممنوعہ فنڈنگ اس لیے کہلائی کہ آیا وہ عطیات کے نام پہ, ہاسپٹل کے نام پہ دیا, یا اس کا نام وہ رکھا گیا اور آگے وہ پارٹی اس کے لیے استعمال ہوا, الیکشن کیمپین کے لیے استعمال ہوا, مخالفین کے خلاف بولنے کے لیے استعمال ہوا, مخالفین کو دبانے کے لیے استعمال ہوا. تو اب وہ کیس بھی اب اس کا بھی فیصلہ تقریباً ایک دفعہ الیکشن کمیشن نے دے دیا ہے, اب آگے چلے گا. تو اگر یہ سب کچھ قانونی طریقے سے ہو رہا ہے, آئینی طریقے سے ہو رہا ہے, تو آپ کو اس لیے اسٹیبلشمنٹ بری لگ رہی ہے کہ ماضی میں آپ دیکھیں ذوالفقار علی بھٹو کو مقبول لیڈر تھے, وہ ان سے تو کہیں مقبول لیڈر تھے, انہیں غیر آئینی غیر قانونی طور پہ پھانسی چڑھایا گیا. اس کے بعد جو بھی لیڈر ہے, میں سمجھتا ہوں کہ نواز شریف ہے, نواز شریف کے خلاف کیس ہو سکتا ہے صحیح ہو, لیکن طریقہ کار تو سب کو پتا ہے کہ وہ صحیح نہیں تھا. ان کو جس طرح سے رگیدا جا رہا تھا, جس طرح سے ان کے خلاف ایک نظر آ رہی تھی جلدی ہر ایک کو ان کیسوں کو نمٹانے کے لیے, مانیٹرنگ جج مقرر کیے گئے تھے, اور جس طرح سے ان کا میڈیا ٹرائل کیا گیا جو آج تک جاری ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان اسی کو لے کے آج بھی چل رہے ہیں, اس کی کنٹینیوٹی ہے کہ وہ اس سے پیچھے ہٹ ہی نہیں رہے. تو اس کے باوجود اگر یہ کہیں کہ اسٹیبلشمنٹ ان کے ساتھ نہیں ہے, تو یہ اسٹیبلشمنٹ اور کس طرح سے ساتھ ہوتی ہے کہ انہوں نے آج تک, اب یہ جو کچھ دنوں پہلے سے جو گالیاں نکال رہے ہیں, میں سمجھتا ہوں یہ گالیاں ہی ہیں نا, کہ جب آپ کسی جنرل کا نام لیں اور اس پہ بہتان در دیں. اب مجھے یہ بتائیں کہ وہ کہتے ہیں اعظم سوادی صاحب کہ مجھ پہ تشدد ہوا اور تشدد کے نشان مٹ گئے. اب تشدد ایسا کون سا تشدد ہے, ایسی کون سی ٹیکنالوجی ہے دنیا میں کہ تشدد ہو اور نشان بھی مٹ جائیں, اور کوئی اس کا سرٹیفکیٹ بھی نہ ہو, نہ اس کا آپ نے کوئی میڈیکل کرایا ہو, اور آپ کنٹینر پہ کھڑے ہو کے جرنیلوں کے نام لے رہے ہوں. مجھے کوئی پیار نہیں ہے کسی کے ساتھ, کوئی محبت نہیں ہے, لیکن میرا ملک ہے, اور اس ملک کی جو فوج ہے, اگر آپ اس کو اس طرح سے ذلیل و رسوا کریں گے تو مخالفین خوش ہوں گے. میرا ایشو یہ ہے کہ مخالفین خوش ہوں گے. ابھی بھی میں بہت سے انڈین جو اہم لوگ ہیں ان کے ٹویٹ پڑھ رہا تھا کہ عمران خان کا مقابلہ فوج سے, اب یہ انڈین کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کا مقابلہ اب ان کے مخالفین یا سیاسی مخالفین سے نہیں ہے, فوج سے. تو یہ اگر انڈیا کہہ رہا ہے تو اس کا مطلب ان کی خوشی کی انتہا نہیں رہی. اور آپ نے پچھلے دنوں دیکھا کہ جس طرح سے انڈیا میں لوٹیاں ڈالی جا رہی تھیں, اور جس طرح ان کا میڈیا جو ہے وہ سیلیبریٹ کر رہا تھا, اور جس طرح ان کے جو لوگ جو پاکستان مخالف نظریات رکھتے ہیں اور پاکستان بیشنگ جو کرتے رہتے ہیں ہر وقت, جو میڈیا اور جو اینکرز وہ کہہ رہے تھے کہ جو کام ہم نہیں کر سکے وہ عمران خان نے کر دکھایا, اور پاکستان کی پبلک میں ISI کو نہ صرف ڈسکس کیا بلکہ گالیاں پڑوا رہے ہیں عمران خان صاحب. اب ISI جو ہے وہ غلط کام کرتی ہوگی, مطلب یہ ایک علیحدہ موضوع ہے. آپ اقتدار میں رہ کے اگر اس کو صحیح نہیں کر سکے تو سڑک پہ آ کے آپ اس کو گالیاں نکال کے صحیح کریں گے. مطلب اقتدار میں آ کے آپ نے ISI کا یا اپنی جو اسٹیبلشمنٹ ہے ان کے لیے آپ نے کوئی رخ متعین نہیں کیا, کوئی خطوط متعین نہیں کیے, اور اب آپ آگے پبلک میں لوگوں کو بتا رہے ہیں کہ یہ ایسے ہوتا ہے, یہ ویسے ہوتا ہے. مطلب یہ کہ یہ کس کا پرپز سرو کر رہے ہیں, اور یہ صاف ظاہر ہے کہ یہ دشمن کا پرپز سرو ہو رہا ہے, اور دشمن کسی ایک جگہ پہ نہیں ہے. دشمن سے مراد آپ کے مخالفین. مطلب یہ ہے کہ بھارت تو دشمن ہے, لیکن پوری دنیا میں پاکستانی فوج کے حوالے سے اور بھی بہت سی مخالفتیں موجود ہیں, اور ہمارا اٹامک پروگرام اور فوج یہ سب کو کھلتے ہیں. میں یہ نہیں کہتا کہ آپ کسی غیر قانونی کام کو قانونی کہیں یا اس پہ خاموش رہیں, بالکل آپ اس پہ بات کریں, لیکن اگر آپ اس انداز سے بات کریں گے کہ جس سے آپ کی اسٹیبلشمنٹ اور آپ کی فوج جو ہے اس کی تذلیل ہو,
اور وہ सरेआम लोगों में ज़ेरे बहस आ जाए, तो उससे दुश्मन के लिए और इससे बेहतर क्या बात हो सकती है। बिल्कुल, और दुश्मन जो चाहते हैं, जिस तरह से वो इसका इजहार भी कर रहे हैं कि जो काम वो करना चाहते हैं इमरान खान ही कर रहे हैं। मियां ताहिर साहब साथ रहेगा, आपके इसी पॉइंट को आगे लेकर भी बढ़ेंगे। सलीम बुखारी साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया सलीम बुखारी साहब। जिस तरह मियां ताहिर साहब ने भी कहा है और ये दिख भी रहा है कि इस तरह के बयानात से जो हमारे मुखालफिन हैं वो तो खुश हो ही रहे हैं, दूसरे ममालिक में भी हमारा इमेज बहुत डाउन होता जा रहा है। बहुत शुक्रिया आपका, आपने अपने प्रोग्राम में याद किया। मुझे गुजारिश यह है कि इमरान खान के बारे में जो कुछ मौलाना फजल रहमान ने कहा था वो बिल्कुल दुरुस्त है। उसका कोई कौमी एजेंडा नहीं है, वो इंटरनेशनल एजेंडे पे काम कर रहा है। इंटरनेशनल एजेंडे के जो सेलिएंट पॉइंट फीचर्स हैं वो ये हैं कि पाकिस्तान की फ़ौज की तस्दीक करें, उसको उसके ऊपर ऐसे ऐसे इल्ज़ामात लगाएं कि उसकी तस्दीक हो, और यही काम वो बड़ी खुशरूबी से सर अंजाम दे रहे हैं। और दुनिया को तकलीफ इसलिए है, ख़ासतौर से हिंदुस्तान को, अमेरिका को, इजराइल को, कि पाकिस्तान की जो मुसल्लह अफवाज है वो कस्टोडियन है पाकिस्तान के न्यूक्लियर प्रोग्राम का ही। इसलिए उनके बारे में ये अगर आप रिकॉल करें तो हिंदुस्तान में भी जो अजीत साहब थे, उनके अजीत डोवल, उन्होंने बाकायदा एक सेल बना रखा हुआ था पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज के ऊपर गंद उछालने का, और $1 अरब का फंड था साल का। तो आप खुद ही सोचें कि इमरान खान साहब अपनी एस्टेब्लिशमेंट का नाम लेके फौज के ऊपर जो जो इल्ज़ाम कर रहे हैं उससे वो किसकी खिदमत कर रहे हैं। एक तो ये बात बिल्कुल वाज़ेह हो जानी चाहिए। दूसरी बात यह है कि उनको शर्म इसलिए नहीं आती है कि इसी एस्टेब्लिशमेंट ने उनको, वो कहते हैं ना कि मैं पला नहीं हूँ, आप पले नहीं तो जवान उन्हीं के हाथों में हुए हैं और बुढ़ापा भी आपको उन्हीं के हाथों में आया है। इसलिए अगर वो ना होते, आपका ये ख्वाब कि आप मुल्क के इक़्तिदार में कभी प्राइम मिनिस्टर बन जाते, ख्वाब कभी शर्मिंदा ताबीर हो ही नहीं सकता था। आप कहते हैं मैं फौज के बूट नहीं पॉलिश करता, आपने बूट पॉलिश किए जनरल मुशर्रफ से, किसको मालूम नहीं है। आप उसके जो रेफरेंडम था उसके चीफ कोऑर्डिनेटर थे, ये किसको मालूम नहीं है। जनरल मुशर्रफ ने एक बार ये कहा था मेरे बस में हो तो मैं मुल्क इसके सपोर्ट कर दूँ, वो कौन था? आप ही थे। तो इसलिए आप जो बूट पॉलिश करने की बात करते हैं ना, के लिए प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब जो है वो कॉल आपके बूट पॉलिश करते होंगे, लेकिन वो दिन की रोशनी में जाते होंगे। आपकी तरह से रात के अंधेरों में जाके आप क्या पॉलिश करते थे मुझे नहीं पता, लेकिन ये कि आप ये मुलाकातें करते हैं, सुबह उठ के गालियां देते हैं, आपका कोई दीन धर्म ईमान है या नहीं है? बिल्कुल ऐसा ही है। सलीम बुखारी साहब, कता कलामी के लिए माज़रत चाहूँगी, वक्त की किल्लत है, और सना बुच्चा साहिबा भी हमारे साथ मौजूद है, उनसे भी इस हवाले से राय जान लेते हैं। सना बुच्चा साहिबा, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। बार बार इदारों पर तनकीद की जा रही है इमरान खान की जानिब से, क्या ये बात वाज़ेह हो गई है कि वाकई वो किसी एजेंडे के तहत ही सब कर रहे हैं? देखें, तरीका वारदात बताने वाले बेहतर जानते हैं कि वारदात कैसे की जाती है, और इमरान खान साहब उस वारदात को देख ही चुके हैं फर्स्ट हैंडेड। जो उनके लिए जिस तरह से पार्टी को परवान चढ़ाया गया, लोगों को जहाज में लाया गया, उनको हमारे सरों पर मुसल्लत किया गया, हमारी पार्लियामेंट में उनको हुकूमत मिली, उनको इत्तेहादियों का साथ मिला, ये तो वो खुद भी बता चुके हैं कि किसने किया, ये वो खुद बता चुके हैं। ये जो ब्लो हॉट ब्लो कोल्ड है, ये पहले से चल रहा था मामला, कि कभी उनको धमकी देते हैं, कभी थोड़ा सा स्लो हो जाते हैं, कभी थोड़ा फास्ट हो जाते हैं क्रिटिसिज्म में, क्योंकि कहीं ना कहीं मुज़ाकरात कर रहे हैं। तो जब ये बात फाइनल हो गई कि वहाँ मुज़ाकरात नहीं हो रहे, उनकी नहीं सुनी जा रही, तो फिर एक नया जो वसीला है वो अपनाया गया। और मैं बहुत कंडेम करती हूँ जो आदिल फाती साहब के साथ किया। बिल्कुल वाज़ेह लफ्ज़ों में क्रिटिसिज्म होता है, बर्दाश्त करना चाहिए, लेकिन एक पार्टी जो रहनुमा है वो पार्लियामेंट सेनेट में मौजूद हैं, उनको इस तरह की गुफ्तगू करने से ज़रा सा गुरेज करना चाहिए था। लेकिन उनके साथ जो हुआ उसकी शदीद लफ्ज़ों में मज़ामत न करती हूँ। लेकिन आप ये तो हो नहीं सकता ना कि आप आर्मी की अपनी मर्जी का लगवाने के लिए इस मुल्क में एक अजीब दौड़ लगी हुई है। मुझे समझ नहीं आती कि ये जो पार्लियामेंट में आते हैं, जब इनके पास हुकूमतें होती हैं, तो फिर ये कोई लेजिस्लेशन क्यों नहीं करते, कोई कानून साजी क्यों नहीं करते कि आर्मी चीफ चाहे कोई भी आए, कोई भी पर्सनैलिटी हो, उसको कोई इस तरह का खतरा नहीं होना चाहिए जो मुझे हुकूमतों को कि वोट उनमें इंटरफेयर कर सकते हैं। तो फिर कोई भी आए, आपको फर्क नहीं पड़ेगी। अगर आपको ये खतरात लाहक हैं कि जमहूरियत को खतरा होता है या यहाँ पर वन साइडेड चीज़ें होती हैं, तो आप लेजिस्लेशन कर सकते हैं ताकि ये मामला ख़त्म हो जाए। लेकिन लेजिस्लेशन ये करते नहीं है और अपने आप को ताकतवर ये बनाते नहीं है, मज़ीद कमज़ोर अपने आप को कर लेते हैं, उसके बाद इस तरह की गुफ्तगू करते हैं। तो ये किसी भी तौर पर ठीक नहीं है। अपनी अपनी गलतियाँ हैं, सब भुगत रहे हैं, और इमरान खान साहब तो अभी और भी भुगतेंगे।
لیکن میرا یہ خیال ہے کہ آرمی چیف کے حوالے سے تھوڑی سی آپ کو گریز کرنا چاہیے، صنعتی گفتگو کرنے سے۔ بالکل، ان سب تمام تر معاملات سے گریز کرنا چاہیے، کیونکہ یہ ان کے ساتھ ساتھ ملک کی بقا کے لیے بھی اچھا نہیں ہے۔ بہت شکریہ ثنا بچہ صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھی، سلیم بخاری صاحب اور میاں طاہر صاحب نے بھی ہمیں جوائن کیا تھا، آپ سب کا بہت شکریہ۔ اور اب ایک افسوسناک خبر آپ تک پہنچائیں کہ لانگ مارچ کے کنٹینر کے نیچے آ کر نیوز چینل کی خاتون رپورٹر جاں بحق ہو گئی ہیں۔ خاتون رپورٹر صدف نعیم کنٹینر سے پھسل کر گری اور کنٹینر اوپر سے گزر گیا اور وہ جاں بحق ہو گئیں۔ لانگ مارچ کے دوران اپنے فرائض کی انجام دہی کے دوران خاتون رپورٹر جاں بحق ہو گئی ہیں۔ خاتون رپورٹر ہے صدف نعیم، جو کہ کنٹینر سے پھسل کر گری اور کنٹینر ان کے اوپر سے گزر گیا۔ افسوسناک خبر آپ تک پہنچا رہے ہیں، چینل 5 کی رپورٹر ہیں جو کہ لانگ مارچ کے دوران جاں بحق ہوئی ہیں۔ صدف نعیم لانگ مارچ میں شامل کنٹینر کے نیچے آ کر جاں بحق ہوئی ہیں۔ ابتدائی اطلاع کے مطابق صدف نعیم کنٹینر سے سلپ ہو کر گری، نیچے گرنے پر کنٹینر صدف نعیم کے اوپر سے گزر گیا اور وہ جاں بحق ہو گئی۔ عثمان خادم کمبو ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ عثمان، بتائیے گا یہ افسوسناک واقعہ کب اور کیسے پیش آیا؟ جی، تھوڑی ہی دیر قبل عمران خان کا جو لانگ مارچ جا رہا ہے اسلام آباد کی جانب، وہاں کاموکی سے کچھ پہلے سادوکی کا یہ علاقہ ہے جس جگہ پہ یہ واقعہ پیش آیا۔ ابھی تک کی اطلاعات کے مطابق نجی چینل کی یہ رپورٹر تھی جو کنٹینر کے اوپر موجود تھی، اور جو عینی شاہدین ہیں ان کے مطابق یہ کنٹینر سے نیچے گری، جس کے بعد کنٹینر ان کے اوپر سے گزر گیا اور یہ نجی رپورٹر چینل کی جو رپورٹر تھی یہ شدید زخمی ہو گئی۔ ان کو ہسپتال لے جایا گیا، لیکن ہسپتال پہنچنے سے پہلے ہی زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے وہ جان کی بازی ہار گئی۔ سادوکی کا یہ علاقہ ہے، اس وقت لانگ مارچ جاری و ساری ہے۔ لانگ مارچ کے دوران یہ افسوسناک واقعہ پیش آیا اور ان کی جو ڈیتھ ہے اس کو کنفرم کر دیا گیا ہے، ان کے چینل کی جانب سے بھی اور پی ٹی آئی آفیشل کی جانب سے بھی کنفرم کیا جا رہا ہے۔ افسوسناک واقعہ ہے۔ اس وقت لانگ مارچ کے اندر کاموکی شہر میں انٹر ہو رہا تھا لانگ مارچ، اور یہ کنٹینر ابھی کاموکی شہر سے پیچھے سادوکی کے علاقے میں تھے جہاں پہ یہ افسوسناک واقعہ پیش آیا اور صدف نعیم اپنے کنٹینر سے نیچے گری اور اس کے بعد عینی شاہدین کے مطابق کنٹینر ان کے اوپر سے گزر گیا اور وہ جان کی بازی ہار گئی۔ بہت شکریہ آپ کا عثمان خادم۔ تحریک انصاف کے لانگ مارچ کے لیے پنجاب کی سرکاری مشینری کا بے دریغ استعمال کیا جا رہا ہے۔ وزیر آباد میں لانگ مارچ کے استقبال کے لیے سرکاری ملازمین بینرز اور فلیکس لگانے میں مصروف رہے۔ نیر عالم سے تفصیلات جان لیتے ہیں۔ جی بتائیے گا نیر عالم۔ جی بالکل، ایک طرف جو ہے وہ تحریک انصاف کا جو ہے وہ لانگ مارچ آج تیسرا روز ہے اور گجرانوالہ اسٹے کرے گا، تو اس سے قبل جو ہے وہ وزیر آباد منگل کے روز یہاں پر لانگ مارچ آئے گا۔ اس کے حوالے سے جو ہے وہ وزیر آباد میں سرکاری مشینری کا بے دریغ استعمال کیا جا رہا ہے اور بلدیہ وزیر آباد کے ملازمین اور مشینری استعمال کر کے جو ہے وہ جی ٹی روڈ پر بینرز فلیکسز وغیرہ جو ہے وہ آویزاں کی جا رہی ہیں اور تقریباً تمام سرکاری ملازمین اس میں شامل ہیں اور سرکاری مشینری کا جو ہے وہ بے دریغ استعمال کیا جا رہا ہے۔ جبکہ سارا دن آج فوٹیج جو ہے وہ 24 نیوز نے حاصل کی ہے، اس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ سارا دن جو ہے وہ ملازمین جو ہے وہ بینرز وغیرہ اور فلیکسز وغیرہ جو ہے وہ سرکاری مشینری پر آویزاں کرتے دکھائی دے رہے ہیں۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ جے یو آئی سربراہ مولانا فضل الرحمان کے بھتیجوں سینیٹر مولانا عطاء الرحمان کے صاحبزادوں کی دعوت ولیمہ۔ مولانا عطاء الرحمان کے دو صاحبزادے مولانا سلمان محمود اور سعدان محمود رشتہ ازدواج میں منسلک ہو گئے۔ ولیمے کی تقریب مولانا فضل الرحمان کے آبائی گاؤں عبدالخیل ڈی آئی خان میں منعقد ہوئی۔ شہر قائد میں نئی پاکستانی فلم ٹچ بٹن کی پروموشنز میں تیزی آ گئی۔ اداکارہ ایمان علی مداحوں سے ملنے مقامی مال پہنچ گئیں۔ اس حوالے سے تفصیلات جانتے ہیں سید زبیر راشد سے، جو کہ اس وقت ایمان علی کے ہمراہ موجود ہیں۔ بالکل، اس وقت میں لکی ون مال میں موجود ہوں اور میگا بجٹ فلم ٹچ بٹن کی کاسٹ جو ہے عوام سے ملنے کے لیے لکی ون مال میں موجود ہے۔ اس وقت میرے ساتھ بڑی مشہور و معروف اداکارہ ایمان علی صاحبہ اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے ان کے تاثرات جان لیتے ہیں۔ بھائی، شہر قائد کی عوام سے ملی، کیا تاثرات ہیں؟ میں بائی دا وے شہر قائد میں رہتی تھی، I've lived here for 3 years، تو مطلب شہر قائد کا کیا ہوا، پورا ملک کے قائد نہیں ہے، آپ لوگ کیوں بانٹتے ہیں ہمیں؟ پورا سندھ ہو، پنجاب ہو، پورا پاکستان آپ کا ہے بھائی، ملک کے قائد ہے، ملک کے قائد ہے۔ ہاں جی، اچھا یہ بتائیں، فیڈ بیک بڑا پازیٹیو دکھائی دے رہا ہے یہاں پہ شہریوں کے، کیا لگتا ہے 11 نومبر کو آپ کے لیے آ رہی ہے یہ عوام؟ آئی ہوپ آ رہی ہے، مطلب میں کسی کو زبردستی تو نہیں کر سکتی ہے، لیکن آئی ہوپ کہ وہ آئیں گے۔
आगे भी फिल्मों में काम रखने का जो सिलसिला जारी रखेंगी ना? पता नहीं, अगर पसंद आता रहा तो कर लूंगी। अपने किरदार के हवाले से बताएगा, फिल्म में मेन हीरोइन है आप? आई थिंक सो, पता नहीं, मैं नहीं कहूँगी। कोई आखिरी पैगाम? मैं हीरो के साथ हूँ तो फिर आई गेस मैं ही हीरोइन होंगी। कोई आखिरी पैगाम देंगी? कोई एक पैगाम दें अवामुल नास के नाम। बस लव यू फिल्म के उससे फिल्म ज़रूर देखिए, इट्स अ लॉट ऑफ फन। अगर आपने एंजॉयमेंट करनी है तो ज़रूर ये फिल्म देखने आए। अदाकारा ईमान अली हमारे साथ मौजूद थी, फिल्म की मुनासिबत से बहुत एक्साइटेड है। इसके अलावा उनका ये भी कहना है कि प्रमोशन में अपनी जान लगाऊंगी, पूरा कराची, लाहौर, पूरा पाकिस्तान मेरा है। ठीक है, बहुत शुक्रिया। और इसके साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ।